मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो शॉर्ट स्टोरी जिसके क्वेश्चन आंसर हम करने लगे हैं उसका नाम है द डचेस एंड द ज्वेलर। इसकी समरी पहले आप लोग कर चुके हुए हैं, उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप उसको भी अगर एक दफ़ा दोबारा से देख लें तो आपको कहानी और उसके क्वेश्चन आंसर जो हैं वो ज़्यादा बेहतर से समझ आ जाएंगे। ठीक है, अब हम इसके क्वेश्चंस देखते हैं कौन कौन से हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके सामने आ रहा है, शुरू करते हैं इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द स्टोरी द डचेस एंड द ज्वेलर बाय वर्जीनिया वुल्फ मिरर्स द सोसाइटी ऑफ इंग्लैंड डिस्कस। मिरर्स का मतलब होता है अक्कासी करना, कि द डचेस एंड द ज्वेलर जो कहानी है ये इंग्लैंड की सोसाइटी की अक्कासी करती है, इस बात को डिस्कस करें। क्वेश्चन नंबर 2 जो है, वेन एवर देर इज एन चेंज ऑफ एन एज ऑफ चेंज द हायर कम डाउन एंड द लोअर डाउन्स गो अप। डिस्कस कि जब कभी भी ज़माना तब्दील हो रहा होता है तो ज़ाहिर है हायर जो हैं, जो एलीट क्लास है दे आर कमिंग डाउन, और जो लोअर क्लास है दैट इज़ गोइंग अप। इस बात को डिस्कस करें, क्या ये इस कहानी के हिसाब से ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन बनता है, द स्टोरी इज़ अ क्रिटिसिज्म ऑन विक्टोरियन सोसाइटी, कि ये कहानी द डचेस एंड द ज्वेलर है ये विक्टोरियन सोसाइटी के ऊपर एक क्रिटिसिज्म है। क्रिटिसिज्म का मतलब होता है तनकीद, इस बात को आप बयान करें। ठीक है, ये तीनों जो क्वेश्चन हैं इनका आंसर ऑलमोस्ट सेम है, इसलिए कि अगर हम जो है वर्जीनिया वुल्फ के ज़माने का इंग्लैंड देखें तो वो ऑलमोस्ट विक्टोरियन सोसाइटी बनती है। उसमें जो हायर अप्स थे देवर गोइंग देवर कमिंग डाउन, और जो लोअर डाउन्स थे देवर गोइंग अप, और ये एज ऑफ ट्रांजिशन थी। इस वजह से ये कहानी सारी जो है उस एक ज़माने को हमें उस ज़माने के बारे में बताती है। तो ये तीनों जो सवाल हैं इनका जवाब तकरीबन एक ही बनेगा। ठीक है, इसका आंसर हम शुरू करते हैं। नो डाउट द राइटर ऑफ द स्टोरी द डचेस एंड द ज्वेलर रिफ्लेक्ट्स द इंग्लिश सोसाइटी ऑफ हर टाइम, कि इस बात में कोई शक नहीं कि इस कहानी की जो राइटर हैं यानी वर्जीनिया वुल्फ हैं, उन्होंने द डचेस एंड द ज्वेलर जो लिखी है वो इंग्लिश सोसाइटी अपने ज़माने की उस वक्त की जो इंग्लैंड की सोसाइटी थी उसको उन्होंने डिपिक्ट किया या उसको शो किया है। इट वॉज एन एज ऑफ ट्रांजिशन, की ये तब्दीली का ज़माना था। द हाई अप्स वर कमिंग डाउन बिकॉज ऑफ देयर मॉरल डेकेडेंस, के जो हाई अप्स थे यानी जो इलीट क्लास थी वो ज़वाल का शिकार थी, और उसकी वजह ये थी कि उनकी इखलाकी बदहाली थी। उनके ज़वाल की वजह क्या थी कि उनकी इखलाकी कदरें बिल्कुल कमज़ोर हो गई थी। एंड द कॉमनर्स वर टेकिंग लीड, और जो आम तबका था, मुतवसत तबका था, वो लोग आगे आ रहे थे इन स्पाइट ऑफ देयर साइकोलॉजिकल फिक्सेशंस। ये नहीं था कि आम तबके के कोई मसाइल नहीं थे, आम तबके के नफसियाती मसाइल थे, उसके बावजूद वो लोग आगे को बढ़ रहे थे। ठीक है, टू फुलफिल हर पर्पस द राइटर इंट्रोड्यूसेस कैरेक्टर्स द डचेस एंड द ज्वेलर, कि अपने इस मकसद की तामील के लिए यानी इस विक्टोरियन सोसाइटी को दिखाने के लिए राइटर ने दो कैरेक्टर इस कहानी में मेन इंट्रोड्यूस करवाए हैं। पहला है द डचेस का, और दूसरा कैरेक्टर हम देखते हैं ज्वेलर का। ठीक है, द डचेस रिप्रेजेंट्स द हाई अप्स, के डचेस किसको रिप्रेजेंट करी है, वो इलीट क्लास को रिप्रेजेंट करी है। द ज्वेलर रिप्रेजेंट्स द कॉमनर, और जो ज्वेलर है हालांकि वो अमीर तरीन बंदा है इस वक्त कहानी में, लेकिन वो बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है आम तबके को। ठीक है, हिज ने उसकी वजह क्या है ये भी अभी आपको पता चलेगी। हिज नेम इज़ ओलिवर बेकन, उसका नाम ओलिवर बेकन है। एट द स्टार्ट ऑफ द स्टोरी द राइटर टॉक्स अबाउट कॉमनर्स थ्रू ओलिवर बेकन, कि हम कहानी के बिल्कुल शुरू में देखते हैं कि राइटर कॉमनर्स के बारे में, आम लोगों के बारे में बात कर रहा है, और वो ओलिवर बेकन की ज़ुबान से ही वो बात हो रही है। यानी ओलिवर बेकन को ही फ्लैशबैक्स आ रहे हैं अपनी लाइफ के बारे में कि किस तरह उसने अपनी ज़िंदगी शुरू की, जिससे हमें पता चलता है कि वो शुरू से एक अमीर बंदा नहीं था, बल्कि उसकी जो उसका माजी है, उसका बचपन जो है वो बहुत गुर्बत में गुजरा था। शी टेल्स, यहाँ पर टेल्स आना चाहिए, आप एस का एडिशन कर लें। शी टेल्स द रीडर दैट हाउ द लोअर क्लास इज टेकिंग द लीड, और ज्वेलर के किरदार के ज़रिए से वो हमें ये बताती है कि किस तरह से लोअर क्लास जो है वो लीड ले रही है या वो आगे को आ रही है। Oliver Bacon belongs to the lower class as he used to live in a filthy little alley.
یہ بات میں ابھی آپ کو بتائی ہے کہ اولیور بیکن اگرچہ کہ اس کہانی کے اندر دنیا کے امیر ترین بندوں میں سے ہے، امیر ترین جولر دکھایا گیا ہے اس کہانی میں ہمیں، لیکن وہ لوور کلاس سے کیسے بلونگ کرتا ہے، کیونکہ اس کا سارا بچپن جو ہے وہ ایک گندی سی گلی میں گزرا ہے. دین سلولی ہی ٹوک لیڈ اینڈ بیکم ون آف دا ہائی اپس آف دا انگلش سوسائٹی. پھر اس کی یہ، چونکہ ابھی یہ کوشچن اس بارے میں ہے نہیں، اس کی اسٹرگل کے بارے میں ہے نہیں کہ کیسے وہ ایک یعنی کہانی میں لکھا ہوا ہے کہ وہ کتے چوری کر کے بیچا کرتا تھا، یعنی وہاں سے ریچسٹ جیولر آف دا انگلینڈ تک وہ کیسے پہنچا. ظاہر ہے یہ اس پہ اسٹرگل پہ اس کا الگ سے کوشچن آ سکتا ہے، چونکہ اس کوشچن میں وہ نہیں لکھا جانا، اس لیے ہم اس کو ایک ہی لائن میں یہ بتائیں گے کہ کس طرح سے اس نے لیڈ لی ہے اور کس طرح سے وہ انگلش سوسائٹی میں اپنا معاشرے میں اپنا مقام بنانے میں کامیاب ہوا ہے، اور اس کی وجوہات کیا تھیں یہ بھی الگ سے کوشچن آتا ہے. ناؤ ہی لیوز ان پیکیڈلی. پیکیڈلی ایک گلی کا نام ہے، اسٹریٹ ہے انگلینڈ کی، بہت ہی ایکسپینسو. اٹ از دا موسٹ ایکسپینسو اینڈ فیشنیبل پلیس ان دا لنڈن ایٹ دیٹ ٹائم. اور لنڈن کی جو مشہور ترین اور امیر مہنگی ترین اور اس کے علاوہ فیشن کے حساب سے بھی بہت بڑا نام تھا، بہت بڑی اسٹریٹ کا بہت بڑا نام تھا. He had become so important that each day he received invitation cards from aristocracy of English society. اور وہ اس قدر امپورٹنٹ ہو چکا ہوا تھا اپنی محنت کے بل بوتے پہ کہ روزانہ وہ بہت زیادہ اس کو انویٹیشن کارڈز آتے تھے، اور آتے بھی کہاں تھے، انگلش کی ارسٹوکریسی سے، یعنی جو ایلیٹ کلاس تھی، جو رولنگ کلاس تھی، وہ لوگ اس کو انوائٹ کرنا اپنے فنکشنز میں پسند کرتے تھے. ایون دا ڈچز آف لیمرون ویٹڈ فار ہر پلیئر آؤٹ سائڈ ہز آفس. EVEN آئے گا، اس کو بھی کریکٹ کر لیں پلیز. جو ڈچز آف لیمرون ہے وہ بھی اس کے آفس کے باہر کتنی دیر، تقریباً وہ 10 منٹ اس کو انتظار کرواتا ہے اپنے دفتر کے باہر، اور وہ انتظار بھی بغیر کسی وجہ کے ہوتا ہے، یعنی وہ اتنا مصروف نہیں ہوتا، وہ صرف بغیر وجہ کے اس کو انتظار کرواتا ہے. ٹھیک ہے جی. دین دا رائٹر ٹاکس اباؤٹ دا ہائر اپس. اور یہ تو پہلی بات ہو گئی لوور کلاس کی، یعنی اولیور بیکن کے ذریعے جو ریپرزینٹ کی گئی ہے. اگر اب ہم ہائی اپس کی بات کرتے ہیں، ٹو گیٹ ہر ڈیزائر 20,000 دا ڈچز ہیو فارگوٹن آل ہر نوبیلٹی. اب ہائر اپس جو ریپرزینٹ کیے گئے ہیں وہ ڈچز آف لیمرون کی صورت میں ریپرزینٹ کیے گئے ہیں اس کہانی میں، اور اپنے اس کو $20,000 چاہیے ہوتے ہیں. تو ڈچز یہ بھول جاتی ہے کہ اس کا خاندانی حسب نسب کیا چیز ہے، اور وہ اس کو پیسوں کے پیچھے وہ کس طرح سے اسے بات کر رہی ہے. شی واز آلویز ان فائنینشیل کرائسس. اور ایک اور بات بھی کہ وہ ہمیشہ مالی مشکلات کا شکار رہتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ بیکاز آف ہر مورل ڈیکیڈنس. اس کی وجہ یہ ہے کہ اخلاقی طور پر وہ بدحالی کا شکار ہے. شی گیمبلڈ، اور ظاہر ہے وہ جوا کھیلتی ہے. ٹو ارینج فار منی شی سولڈ فیک پرلس ٹو اولیور ٹوائس. اور اس کے لیے پیسہ ظاہر ہے اس کو چاہیے تھا جوا کھیلنے کے لیے. اس کے لیے پہلے بھی وہ فیک کا مطلب ہوتا ہے نکلی موتی جو ہیں، وہ پہلے بھی اولیور کو بیچ چکی تھی. بٹ دس واز ناٹ آل. لیکن یہ کوئی، یعنی اس کی اخلاقی بدحالی صرف جہاں تک ہی ختم نہیں ہوتی. شی ہیڈ سو مچ ڈیکیڈنس دیٹ شی یوز ڈیانا ہر ڈاٹر ٹو انٹریپ اولیور بیکن. اور اس کی اخلاقی گراوٹ کا شکار آپ اس بات سے لے سکتے ہیں کہ وہ اپنی بیٹی کو استعمال کرتی ہے اولیور بیکن کو ٹریپ کرنے کے لیے، یا اولیور بیکن سے $20,000 نکلوانے کے لیے. ٹھیک ہے. Therefore اب یہ دونوں سوسائٹیز یا دونوں اسٹریٹا آف سوسائٹی آپ کو آپ کے سامنے لکھ دیے گئے. ایک وہ جو اولیور بیکن کے تھرو ریپرزینٹ کیا گیا ہے، ایک اسٹریٹا وہ ہے جو ڈچز آف لیمرون کے تھرو پیش کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. یہ دونوں اسٹریٹا آف سوسائٹی ہیں جو کہ اخلاقی گراوٹ کا بھی شکار ہیں، اور دوسرا یہ کہ اپنے اپنے مقصد کے لیے دوسروں کو استعمال کریں. Therefore we can conclude that the writer has very beautifully reflected the English society of her time. ہم کہہ سکتے ہیں کہ ورجینیا وولف نے بہت ہی خوبصورتی سے اس معاشرے کا ہائر اپس کو اور لوور ڈاؤنس کو بہت ہی اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کیا ہے. دا ہائی اپس ور کمنگ ڈاؤن بیکاز آف دا مورل ڈیکیڈنس. جو امیر لوگ تھے وہ اپنی سستی، کاہلی اور بد اخلاقی کی وجہ سے وہ لوگ جو ہیں نیچے کو آ رہے تھے. اینڈ دا کامنرز ور ٹیکنگ دا لیڈ. اور جو عام طبقہ